पाकिस्तान से जंग के दौरान भारत के 11 तैयारे तबाह हुए। ट्रंप ने एक बार फिर मोदी की बैंड बजा दी। आबनाए हुर्मुज़ में नई खौफनाक जंग की पेशगोई। अब ईरान जंग के 60 दिन मुकम्मल होने पर अमरीकी कांग्रेस पे वज़ीर जंग की तारीखी छितरौल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबरगाम और मैं हूं एहतशाम रहमान। नाज़रीन, ऐसा लगता है कि अमरीकी सदर के नज़दीक भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी इंतहाई नापसंदीदा तरीन शख्सियत बन चुके हैं और जंग मई 2025 में भारतीय हज़ीमत और शिकस्त फाश को दुनिया के सामने अया करने का कोई भी मौका ट्रंप अपने हाथ से जाने नहीं देते, जिससे नरेंद्र मोदी सरकार की माई बेस्ट फ्रेंड पॉलिसी की ऐसी की तैसी फिर जाती है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत और भारतीय वज़ीर-ए-आज़म को एक बार फिर उनकी असल औकात याद दिला दी है। वह यह है कि सदर ट्रंप ने व्हाइट हाउस के ओवल ऑफिस में गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाक भारत जंग में 11 भारतीय तैयारे गिराए गए थे। आइए ये वीडियो क्लिप जो कि वायरल हो रहा है आपको दिखाते हैं। Nuclear nations were going at it. 11 airplanes were shot down. They were. नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा फरमाई ये वीडियो आलमी खबरसां इदारों के मुताबिक इस वीडियो में सदर ट्रंप की जानिब से कहा गया है कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ने ये कहा और तस्लीम किया कि इस जंग में अगर ट्रंप मुदाखलत ना करते, ना रुकवाते तो कई लाख कीमती जानें जा सकती थीं और उनके बकौल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की जानिब से उन्हें नोबेल अमन इनाम के लिए भी नामजद किया गया था। नाज़रीन, आलमी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान जंग के तनाजुर में भी कहा कि मौजूदा सूरत हाल को बाज़ लोग जंग भी करार दे रहे हैं, ताहम उनके बकौल अमरीका की मईशत इसके बावजूद मजबूत है और स्टॉक मार्केट नई बुलंदियों को छू रही है, जबकि ईरान की मईशत तबाही का शिकार है क्योंकि नाकाबंदी के बायस पैसे नहीं कमा पा रहा। उन्होंने ये भी दावा किया कि ईरान की 90% रॉकेट बनाने की फैक्ट्रियां तबाह की जा चुकी हैं और ईरान की बहरिया और फ़ज़ाई को ख़त्म कर दिया गया है। ड्रोन और मिसाइल बनाने की सलाहियत भी कम हो गई है, कई मिसाइल भी तबाह कर दिए गए हैं। ट्रंप का कहना था कि गुज़श्ता जून में ईरान की जौहरी सलाहियतों को तबाह कर दिया था और अब ईरान को कभी जौहरी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। वो मुआहदा भी करना चाहता है लेकिन मुज़ाकरात पर क़यादत के अंदर इख्तलाफात हैं। ट्रंप ने इंदिया दिया कि अगरचे वो फौरी तौर पर जंग दोबारा शुरू करने के हक़ में नहीं है, ताहम ज़रूरत पड़ने पर यह ऑप्शन मौजूद है। उनके मुताबिक हालात के बारे में मुकम्मल आगाही सिर्फ चंद लोगों को है, इसलिए मुज़ाकरात की पेशरफ्त के बारे में ज़्यादा तफसील सामने नहीं आ रही। सदर ट्रंप ने तवानाई की कीमतों पर बात करते हुए कहा कि ईरान के साथ तनाज़ा ख़त्म होने के बाद पेट्रोल की कीमतों में कमी आ सकती है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें ईरान की फीफा वर्ल्ड कप में शिरकत पर कोई एतराज़ नहीं जो इस साल शिमाली अमरीका में मुनक़िद होगा। ट्रंप ने यूरोप में अमरीकी फ़ौजी मौजूदगी के हवाले से भी बात की और कहा कि इटली और स्पेन से अमरीकी फ़ौज के मुमकिन इनखलाब पर गौर किया जा रहा है। सदर ट्रंप ने कहा कि पाक भारत जंग में 11 तैयारे मार गिराए गए थे और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुझसे कहा कि आपने 3 से 5 करोड़ जानें बचाईं। उन्होंने ये भी इंकिशाफ किया कि ईरान ने मेरे कहने पर 8 खूबसूरत ख़वातीन को फांसी नहीं दी और इससे कबल ईरान 42,000 मुजाहिरीन की जान ले चुका था। उधर नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा की दबंग वार्निंग सामने आई है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस ने खबरदार कर दिया है कि आबनाए हुर्मुज़ में जहाज़ों की महफूज आमदोरफ्त में रुकावट आलमी मईशत को शदीद मुतासिर कर रही है। उन्होंने कहा कि इस अहम आबी गुज़रगाह में पैदा होने वाली सूरत हाल तवानाई, ट्रांसपोर्ट, सनत और खुराक की आलमी मंडियों पर मनफी असर डाल रही है। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर जारी अपने बयान में अंतोनियो गुतेरेस का कहना था कि मशरिक़ वुस्ता में जारी कशीदगी के असरात हर गुजरते लम्हे के साथ मजीद संगीन से संगीन तर होते चले जा रहे हैं और उनके मुताबिक आबनाए हुर्मुज़ जैसे अहम रास्ते में रुकावट आलमी सप्लाई चेन को मुतासिर कर रही है और इसके नतीजे में आलमी मईशत दबाव का शिकार हो चुकी है और इस सूरत हाल से फौरी तौर पर निकलने की ज़रूरत है। उधर नाज़रीन, ट्रंप अमरीका के अंदर शदीद मुश्किलात का शिकार हो गए हैं और अमरीकी वज़ीर जंग की तारीखी छितरौल हुई है कांग्रेस के हाथों, कांग्रेस के अरकान के हाथों। अमरीका और ईरान के दरमियान जंग को 60 दिन मुकम्मल होने के बावजूद कांग्रेस की जानिब से कोई वाज़ेह इक़दाम सामने नहीं आया, जबकि सदर ट्रंप की हुकूमत का मौक़िफ़ है कि जंगबंदी के बायस कानूनी मुद्दत का इतलाक़ नहीं होता। ईरान जंग के 60 दिन मुकम्मल होने पर अमरीकी कानून के तहत सदर डोनाल्ड ट्रंप को कांग्रेस से मंजूरी दरकार है, ताहम रिपब्लिकन अरकान ताहाल किसी हतमी फैसले पर नहीं पहुँच सके और मामला खटाई में पड़ा हुआ है। 1973 के अमरीकी वार पावर्स एक्ट के मुताबिक सदर ट्रंप को 60 दिन के अंदर जंग खत्म करना या कांग्रेस से इजाज़त लेना होती है। बसूरत दीगर कार्रवाई गैर कानूनी तस्वर की जाती है और ये मुद्दत 1 मई को मुकम्मल हो गई है, मगर कांग्रेस से इस कानून पर अमल दरामद की कोई संजीदा कोशिश नहीं की और रिपब्लिकन क़यादत बशमूल सेनेट अक्सरियती रहनुमा जॉन थोन ने वाज़ेह किया कि फ़िलहाल ईरान के खिलाफ जंग की मंजूरी के लिए वोटिंग का कोई इरादा नहीं। तमाम चंद अरकान जैसे लीजा मर्कौस्की और सोसन कॉलिंस ने
اندیت یہ ہے کہ کانگریس کو اس معاملے میں کردار ادا کرنا چاہیے۔ دوسری جانب ٹرمپ انتظامیہ کا موقف ہے کہ اپریل میں ہونے والی جنگ بندی کے بعد جنگی صورتحال عملاً ختم ہو چکی ہے، اس لیے 60 دن کی قانونی حد لاگو ہی نہیں ہوتی۔ وزیر دفاع ہیں امریکہ کے، جنہیں وزیر جنگ بھی کہا جاتا ہے، پیٹ ہیگسٹ، ان کے مطابق جن کی کانگریس میں خوب چترول ہوئی ہے اراکین کے ہاتھوں، جنگ بندی کے دوران گھڑی رک جاتی ہے، ان کا یہ کہنا ہے۔ تاہم ڈیموکریٹ ارکان نے اس موقف کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ فوجی سرگرمیاں جاری ہیں، اس لیے قانون کے تحت مدت ختم ہو چکی ہے۔ سیاسی مبصرین کے مطابق کانگریس کی خاموشی اور انتظامیہ کے موقف نے صورتحال کو آئینی اور سیاسی بحران میں بدل دیا ہے، جس کے ساتھ آئندہ دنوں میں امریکی حکومت یعنی ٹرمپ کی حکومت پر مزید واضح ہو سکتے ہیں اور ٹرمپ کو قانونی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آبنائے ہرمز کے حوالے سے ناظرین، دنیا میں ایک نیا اتحاد بنانے کی تیاریاں امریکہ کی جانب سے کی جا رہی ہیں۔ آبنائے ہرمز میں جہاز رانی کی بحالی کے لیے امریکہ نے ایک نیا بین الاقوامی اتحاد بنانے کا منصوبہ تیار کر لیا ہے۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق اس اتحاد کا مقصد خطے میں تجارتی جہازوں کی محفوظ آمد و رفت کو یقینی بنانا ہے، اور رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ اس مجوزہ اتحاد کو میری ٹائم فریڈم کنسٹرکٹ MFC کا نام دیا گیا، اور اس منصوبے کا ذکر امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے مختلف امریکی سفارتخانوں کو بھیجے گئے ایک سرکاری مراسلے میں کیا گیا، جس میں سفارتکاروں کو ہدایت جاری کر دی گئی ہیں کہ وہ دیگر ممالک کو اس اتحاد میں شامل ہونے پر آمادہ کریں۔ ذرائع کے مطابق امریکہ کی قیادت میں قائم ہونے والا یہ اتحاد معلومات کے تبادلے، سفارتی مہنگی اور پابندیوں کے مؤثر نفاذ پر کام کرے گا، اور اس کے ذریعے خطے میں بحری سیکورٹی کو بہتر بنانے اور جہاز رانی کو درپیش خطرات کو کم کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ رپورٹ کے مطابق یہ اتحاد امریکی محکمہ خارجہ، امریکی سینٹرل کمانڈ سینٹ کام کے باہمی تعاون سے چلایا جائے گا اور محکمہ خارجہ سفارتی رابطوں کا مرکز ہوگا، جبکہ سینٹ کام کمرشل شپنگ کے لیے ریئل ٹائم بحری معلومات فراہم کرے گا اور اتحادی افواج کے درمیان معلومات کے تبادلے کو مربوط بنائے گا۔ ادھر ناظرین، ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو آبنائے ہرمز کے نام سے متعلق بیان پر سخت رد عمل اور دھمکی دے دی ہے۔ انہوں نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنے بیان میں امریکی صدر کے موقف کو تنقید کا نشانہ بنا ڈالا۔ عباس عراقچی نے اپنی پوسٹ کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک پرانی ویڈیو بھی شیئر کی، جس میں ٹرمپ نے مبینہ طور پر غلطی سے آبنائے ہرمز کو آبنائے ٹرمپ کہہ دیا تھا اور بعد میں اسے اپنی غلطی قرار دیا تھا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی صدر نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر ایک نقشہ شیئر کیا، جس میں آبنائے ہرمز کو آبنائے ٹرمپ کے نام سے ظاہر کیا گیا، اور اس اقدام پر ایران کی جانب سے سخت رد عمل سامنے آیا ہے۔ ادھر امریکی میڈیا میں شائع ایک رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا کہ امریکہ ایران کے خلاف مزید سخت اور تیز رفتار فوجی کارروائی کی اسرائیل کے ساتھ مل کر منصوبہ بندی کر رہا ہے، جسے خطے کی بدلتی صورتحال میں ایک اہم پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے ایک ایسے آپشنز تیار کیے ہیں اس رپورٹ کے مطابق جن کے تحت ایران کے اہم انفراسٹرکچر کو نشانہ بنا کر تباہ کیا جا سکتا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ان ممکنہ حملوں کا مقصد یا تو جاری سفارتی تعطل کو ختم کرنا ہے یا کسی بڑی جنگ کے خاتمے سے قبل ایران کو فیصلہ کن دباؤ میں لانا ہے، اور میڈیا رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایک متبادل منصوبے کے تحت آبنائے ہرمز کے ایک حصے پر کنٹرول حاصل کرنے پر غور کیا جا رہا ہے تاکہ وہاں بحری آمد و رفت کو یقینی بنایا جا سکے، اور اس حوالے سے خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ایسا اقدام خطے میں کشیدگی کو مزید بڑھا سکتا ہے۔ امریکی فوجی حکام کی جانب سے صدر ٹرمپ کو اس حوالے سے تفصیلی بریفنگ آج دیے جانے کا امکان ہے، اور آبنائے ہرمز کی بندش کے بعد عالمی تجارتی راستوں میں جو بڑی تبدیلیاں دیکھنے میں آ رہی ہیں، اس حوالے سے بھی اہم خبر ہے جو آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ سمندری راستوں کے بجائے اب زمینی راستے تیزی سے استعمال ہونے لگے ہیں، اور AFP کی رپورٹ کے مطابق جہازوں کی آمد و رفت رکنے کے بعد تجارتی سامان کی ترسیل کے لیے متبادل زمینی راستے سامنے آئے ہیں، اور اب خوراک تیار شدہ اشیاء کو ٹرکوں کے ذریعے خلیجی ممالک تک پہنچایا جا رہا ہے، اور اس مقصد کے لیے سعودی عرب کی بندرگاہ جدہ ایک نئے علاقائی مرکز کے طور پر ابھر کر سامنے آئی، جہاں بڑی عالمی شپنگ کمپنیاں جیسے اپنے جہاز بھیج رہی ہیں۔ یہ جہاز نہر سوئز کے ذرائع سے جدہ پہنچتے ہیں، جہاں سے سامان ٹرکوں کے ذریعے صحرائی شاہراہوں کے ذریعے شارجہ، بحرین اور کویت جیسے ممالک تک منتقل کیا جا رہا ہے، کیونکہ گزشتہ 2 ماہ سے ان علاقوں تک سمندری رسائی ممکن نہیں رہی، اور ماہرین کے مطابق جدہ بندرگاہ اس قدر بڑے تجارتی حجم کو سنبھالنے کے لیے مکمل طور پر تیار نہیں، جس کے باعث وہاں رش اور تاخیر کے مسائل بھی پیدا ہو رہے ہیں۔ ناظرین، آج کے اس ویلاگ سے فی الوقت اتنا ہی۔ شام الرحمان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔